अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज मुबारक के साथ आप देख रहे हैं नाइमरोज़ टीवी इंटरनेशनल। कुछ दिन पहले मैंने एक हफ्ता ही हुआ, मैंने एक प्रोग्राम किया था कि इमरान खान इन लोगों का मुकाबला नहीं कर सकेगा। जिनके पास दौलत है, पैसा है, माफिया बहुत बड़ी है, वो कहीं ना कहीं इसे परेशान करते रहेंगे। देख ले, 2 दिन पहले से ये आप भी न्यूज़ सुन रहे हैं कि चीफ जस्टिस के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया गया। इल्ज़ाम है या हकीकत है, ये तो अभी बाद में पता चलेगा। मगर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे जो ममालिक हैं वहाँ पे पैसा ही जीतता है। अब ये अंदर की क्या कहानी है, ये तो आहिस्ता आहिस्ता जब बाहर आएगी तो आपको इल्म होगा। मगर चला, यहाँ पे भी पैसा ही है, मैं ये बता देता हूँ। और ये जो सिलसिले चल रहे हैं कि जनाब अब मरीम नवाज का केस लेट हो जाएगा, नवाज शरीफ का हो जाएगा, ये इंतखाबात था कि इन्होंने इसको लेके जाना घसीट के किसी तरह। सोचा ये गया, प्लानिंग ये की गई कि छोटे जज के ऊपर इल्ज़ाम लगाएंगे तो वो इतना बड़ा कारनामा नहीं होगा। अगर तो ये इल्ज़ाम है तो अगर किसी बड़े आदमी पे इस तरह का इल्ज़ाम लगेगा तो उससे अदालती सिस्टम भी सोच में पड़ जाएगा, हमारे जज भी सोच में पड़ जाएंगे, वकला भी। और फिर जी ये हल्फिया बयान दो, वो हल्फिया बयान दो। अब हल्फिया बयान की अगर बात आप कर लें तो जिन लोगों को पता ही नहीं कि हल्फिया बयान होता क्या है, वो क्या हल्फिया बयान देंगे। कभी किसी हल्फिया बयान के ऊपर किसी को सजा हुई? आपने देखे बेशुमार हल्फिया बयान पाकिस्तान में होते हैं, कस्में भी। ऐसा भी है कि कुरान भी उठा जाते हैं। कभी आपने गौर किया कि वहाँ पे किसी को कहा जनाब हाँ जी आपने हल्फिया बयान गलत दिया तो आपको सजा होगी। यूरोप में अगर आप हल्फिया बयान दे देते हैं 1 साल, मेरा जहाँ तक ख्याल है जर्मनी वगैरह में आपको जेल हो सकती है अगर आपने हलफ उठा दिया। हमारे मुल्क में जहाँ पे पैसा चलता हो, जहाँ पे ईमान ना हो, जहाँ पे लोगों का ये हालत हो कि वो 100-200 यूरो 100-200 रुपये के लिए बिक जाते हैं, तो वहाँ पे क्या करेगा हल्फिया बयान? आप खुद गौर करें। अब ये जो गेम डाली गई है ये बड़ी अहम है, आपको मैं बताता हूँ। अहम इसलिए है कि इसमें पूरा अदालती सिस्टम जो है उसको ख़राब करने की कोशिश की गई है। ख़राब करने की कोशिश है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इनके ख्याल में ये है कि पहले अदालती सिस्टम जो हमारा है वो बड़ा अच्छा काम कर रहा है। बहरहाल ये तो आप सबको भी पता है कि क्या हालात है वहाँ पे। आज किसी की पेशी है, कल किसी की पेशी है। लाहौर हाई कोर्ट का भी पता है, दूसरे जज आए दिन जो वीडियो ऑडियो सामने आती है उनका भी पता है। मगर मैं आज प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में एक चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा, और वो मैंने इसलिए तलाश की कि जमात अहमदिया के जो मौजूदा खलीफा हैं उनका एक बयान मैं आपको सुनाना चाहूँगा। सुनाने का मकसद ये होगा कि आपको इल्म हो कि सच्चाई कहाँ पे है, झूठ कहाँ पे है। ये हर चीज़ आपके सामने, उसे छोटा सा प्रोग्राम होगा, दिखाऊंगा, उससे आपको पता चल जाएगा। अब पाकिस्तान का अगर आप इस वक्त जायज़ा थोड़ा सा ले लेते हैं तो ऐसे बयान दिए जा रहे हैं कि इमरान खान की गवर्नमेंट किसी वक्त भी ख़त्म हो सकती है। आज गई कल गई, वही हालात बना दिए जाते हैं जो हर गवर्नमेंट के लिए बन जाते हैं। और तरीक़ाकार पीछे बहुत बड़े बड़े दिमाग इस पर काम करते हैं, मक्कार लोग बैठे हुए हैं। ऐसे ऐसे फरेब के प्रोग्राम बनाए जाते हैं कि जिससे निज़ाम पूरे को हिलाना, पाकिस्तान कोई भी मुल्क हो उसके निज़ाम को हिलाना कोई मामूली काम नहीं होता। लोगों के ज़हन में डालना, सोशल मीडिया पे भी खबरें चलानी, मुकम्मल तौर पे एक इस पे कोई, मेरा ख्याल है जो भी लोग काम कर रहे हैं कोई थोड़े बहुते नहीं है, काफ़ी मकदार में ये लोग बैठे हुए हैं जिनके दिमाग चलते हैं। फिर एंड पे वो जैसे लस्सी में से मक्खन नहीं निकलता, ऐसे फिर वो एक तरीका वारदात ढूंढते हैं और फिर वो अटैक करते हैं। ये सोचने वाली बात है कि पहली चीज़ तो ये थी कि जो बंदा 3.5 साल, कोई भी हो, मैं नाम नहीं किसी का लेता,
कोई बंदा भी 3.5 साल बाद ये बात कर रहा है, सबसे पहले तो उसको गिरफ्तार करना चाहिए था। उसको गिरफ्तार करके बाकी बातें बाद में होती, उसका सही रिमांड लेते और फिर उससे पूछते जनाब अली कि 3.5 साल तू खामोश क्यों रहा, फालज हुआ था तुझे, क्या प्रॉब्लम थी, या तेरी याददाश्त चली गई थी, क्या मुसीबत बनी हुई थी कि आज तुझे ये याद आ गया। जब लोहा गर्म होता है फिर वार किए जाते हैं, फिर जो जो आपके हाथ में होता है पूरी कुव्वत के साथ फिर ये हमले किए जाते हैं कि किसी तरह सिस्टम को धर्म भरम कर दो। और यही आज पाकिस्तान में हो रहा है। अगर आप देखें तो अवाम भी आज खिलाफ इमरान खान के काफ़ी हद तक आप देख रहे हैं कि जा रही है, और दूसरे लोग जो है उनको कुछ को उसने खुश करने के लिए कुछ ना कुछ किया, मगर दौलत नहीं इमरान खान के पास, ना उसके जो बंदे हैं। ये बाद में पता चलेगा कि उन्होंने कितनी दौलत बनाई जब ये गवर्नमेंट जाएगी, मगर दौलत के साथ आपके पास दिमाग भी होना चाहिए कि किस तरह आपने दौलत से ख़रीदना है लोगों को, किसी की ज़ुबान बंद कैसे करनी है। क्योंकि जहाँ सच्चाई नहीं, जहाँ ईमान नहीं, जहाँ आपको कोई चीज़ ऐसी नहीं मिलेगी, वहाँ पे फिर इस तरह के हरबे जो हैं वो इस्तेमाल करने पड़ते हैं। अब पूरी दुनिया में आपने देखा वो कह रहे जी इलेक्ट्रॉनिक ये वोटिंग का सिस्टम होना चाहिए, हमारे क्यों कह रहे नहीं होना चाहिए, पता उसमें धांधली नहीं होगी। वो रास्ता अख्तियार करेंगे जहाँ पे इनको पता होगा कि हम उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। वो रास्ता अख्तियार नहीं करेंगे जिससे ईमानदारी से कोई काम हो जाए या पब्लिक को कोई फ़ायदा हो जाए। वो रास्ता ये सियासतदान हमारे नहीं इख्तियार करेंगे। और फिर आप देख लें कि ये कामयाब कैसे हो जाते हैं, ये भी सोचने वाली बात है ना। तो इतनी बड़ी तादाद में हर शहर में, हर कस्बे में, हर वो जो है अपना गांव है, सूबा है, ये बाकायदा तौर पे इनकी शाखें जो माफिया की है ये फैली हुई है। सियासी पार्टियों की जो माफिया है उसमें दीनी जमातों को भी शामिल किया हुआ है। हर उस बंदे को ये शामिल कर लेते हैं जो इनको पता है कि थोड़ा सा भी हमें फ़ायदा देगा और गवर्नमेंट को नुकसान देगा, पाकिस्तान को नुकसान देगा। इनमें से आप देख रहे हैं ये सियासतदान बैठे हैं, आज फिर कौमी असम्बली का इजलास हो रहा है और वहाँ पे कोई काम की बात नहीं होगी, वो यही कहेंगे जनाब ये बिल पास नहीं होना चाहिए जो अवाम के हक में होगा। और मैंने आपको कई दफ़ा बताया कि सबसे बड़े दुश्मन ये हैं पाकिस्तान के, जो पाकिस्तानी अवाम के दुश्मन हैं, जिन्होंने कभी आप पाकिस्तानी अवाम का सोचा नहीं। इमरान खान साहब ने जो भी आपके सामने काम किए या नहीं किए इससे बहस नहीं है। काम करने ही नहीं देना किसी को। गवर्नमेंट ऐसे तरीके के साथ बनती हमारे मुल्क में कि कोई ना बिल ठीक पास हो सके, ना कोई काम हो सके, ना कोई अवाम की हो सके। अगर उनको पता कि अवाम को होश आ गई, अवाम को अकल आ गई, इनमें शऊर आ गया, तो ये तो हमारा जीना हराम कर देंगे। इसलिए उनको उसी गेम में डाला हुआ है कि बस वहीं घूमते रहें, कि बस सुबह जाएं और शाम को आएँ और परेशानियां लेके आएँ, परेशानियां लेके घर से जाएं। इस पे इसलिए मैं आपको आज फिर बताया कि दौलत आज आप देख लीजिए, ये नहीं कि दौलत हमारे मुल्कों में अगर किसी आम बंदे गरीब हो उस पर दौलत आ जाए और वो अच्छा लिबास पहनना शुरू कर दे, अच्छी गाड़ी में आना शुरू हो जाए, तो वही लोग जो पहले उसकी इज्जत नहीं कर रहे होते वही उसकी इज्जत करने लगे। हमारा सिस्टम है दुनिया का, समझ ले। ये नहीं कि वहाँ पे पूरी दुनिया में ये चलता है। और अगर आप देख ले लिबास और ये चीज़ों से आप की सोच तब्दील हो जाती है अगले बंदे के मतलब। वही बंदा अगर अमीर भी हो और कपड़े अच्छे ना पहन के आए फिर भी आपकी सोच तब्दील हो जाएगी। तो इंसानी सोच को तब्दील करने के लिए ये ऐसी ऐसी गेम डाली जाती है कि जिस तरह आज आप देख ले अदलिया के ऊपर इल्ज़ामात शुरू हो गए। अब अगर खुदा न खास्ता अगर ये चीफ जस्टिस वाला मामला ठीक निकल आया तो आज के बाद अदालतों पे पहले भी कौन सा इतना कोई भरोसा लोग करते हैं, बातें तो करते ही है, तो कौन करेगा, ये सोचने वाली बात है। नाज़रीन ये चीज़ें बड़े गौर तलब है कि पाकिस्तानी माशरे में जो हमारे लोग रहते हैं वो खुद भी कोशिश नहीं करते कि पाकिस्तान के हालात ठीक हों, पाकिस्तान को बेहतर रंग में देखना नहीं चाहते वो लोग। क्योंकि हर बंदे की ये सोच है
کہ میرے لیے جائز ہے، جو میں کرتا ہوں دوسرے کے لیے جائز نہیں ہے۔ اس سوچ کو تبدیل کرنا چاہیے۔ جس طرح میں شروع بتایا کہ کوئی بڑا آدمی ادھر ہم دیکھ لیتے ہیں، پتہ وہ جناب میں کمزور ہوں تو اس کے آگے جس طرح ہمارا طریقہ کار ہوتا ہے بولنے کا، یہ سوچ کا فرق ہوتا ہے۔ حالانکہ وہ کچھ بھی نہیں ہوتا، نہ آپ کو اس سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، سر یہ اتنے میں بھی لوگ خوش ہو جاتے ہیں کہ میں نے اسے سلام لے لیا، میں نے اس سے جناب ہیلو ہیلو کر لی، جس نے جناب میرا حال پوچھ لیا۔ یہ بہت بڑا کارنامہ وہاں پہ ہوتا ہے۔ یہ دنیا کا ایک سسٹم بھی سمجھ لیں کہ ان چیزوں سے لوگ پھر فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور اب یہ ابھی تک یہ گیم ختم نہیں ہوئی، جو پتہ پھینکا گیا ہے، پارٹی شروع ہوئی۔ ایک بریک لیتے ہیں۔ جماعت احمدیہ کے موجودہ خلیفہ ایک ایسا جواب انہوں نے دیا، میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو بتاؤں کہ حقیقی اسلام میں اور دوسرے لوگوں میں کیا فرق ہے۔ ایک بریک لیتے، بریک کے بعد ابھی اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر۔ ابھی ایک سوال کیا گیا، اس کا جواب جو جماعت احمدیہ کے موجودہ خلیفہ انہوں نے کیا دیا، اس پہ آج میں کچھ بات چیت بھی کروں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے حضور، اکثر کا نام ارسلان اجاز ہے اور بطور سیکرٹری مال خدمت کی توفیق مل رہی ہے۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ جو وسایا میں آمد صحیح لوگ اپنی حصہ آمد کا فارم صحیح پر کرتے ہیں؟ حضور، اس میں کچھ کنفیوژن ہے۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا چندہ لگتا ہے کہ اس سے زیادہ ہونا چاہیے، بجٹ صحیح نہیں ہے، انہیں اس طرف توجہ بھی دلائی جاتی ہے۔ ان سے کہا ہے جب وصیت کی ہے نا تو سچ بول کے اپنی آمد پہ چندہ ادا کرو، نہیں تو اگر مجبوری ہے وصیت چندہ ادا نہیں صحیح طرح کر سکتے تو وصیت منسوخ کرا لو، پھر بعد میں جب حالات بہتر ہو جائیں گے پھر وصیت کر لینا۔ وصیت جی حضور، انشاءاللہ۔ سچائی زیادہ ضروری ہے وصیت کرنے سے، جی حضور۔ سمجھ آئی؟ اور جو چندہ عام دینے والے ہیں وہ حضور، چندہ عام دینے والوں میں کچھ کمزوری ہے، اس میں سے اکثر جو ہیں وہ نان ارننگ ممبرز بھی ہیں، تو اکثر کا اعتراض یہ ہوتا ہے کہ ہمیں تو الاؤنس ہی بہت تھوڑا سا ملتا ہے جس میں پورا نہیں ہوتا، تو وہ چندوں میں اس حوالے سے تھوڑی کمزوری ہے۔ ٹھیک ہے، ہم سے کہو پھر آپ رخصت لے لیں، آپ کو الاؤنس ملتا ہے، چندہ جتنا دے سکتے ہیں اتنا ہی دیں بے شک، لیکن اپنی آمد کم نہ لکھوائیں۔ کہہ دیں ہماری جو بھی آمد ہے نا ہم اس کے مطابق چندہ نہیں دے سکتے اور ہمیں کم شرح سے چندہ دینے کی اجازت دی جائے، تو اجازت لے لیں، میں اجازت دے دیا کرتا ہوں ہر ایک کو، ٹھیک ہے؟ جی حضور، انشاءاللہ۔ سچائی پہ قائم کریں، لوگوں کو زبردستی نہ کریں۔ کوئی ٹیکس تو ہے نہیں ہے، جن کی مجبوریاں ہیں ان کی مجبوری کو ٹھیک ہے، اس کو مان لیتے ہیں ہم، لیکن یہ ہے کہ پھر وہ یہ لکھیں کہ ہماری آمد کے مطابق ہم چندہ دینا ہمارے لیے مشکل ہے، ان حالات میں ہمیں چھوٹ دی جائے کہ ہم اس کے مطابق چندہ اتنی شرح سے دیں، تو لے لیا کریں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ جو چیز آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، اس میں سب سے پہلے سوال کرنے والے میں یہ خوبی آپ نے دیکھی، جو لوگ شعور رکھتے ہیں، سمجھ رکھتے ہیں، کہ جب جماعت احمدیہ کے جو خلیفہ ہیں انہوں نے سوال کیا کہ لوگ ایمانداری کے ساتھ اپنا چندہ ادا کر رہے، تو سوال کرنے والے نے بالکل سچ بتایا۔ وہاں پہ آپ نے یہ غور کیا کہ جو حقیقت تھی اس سے آگاہ کیا گیا۔ پہلے اس پہ بات کرتے ہیں۔ اپنا جو جماعت احمدیہ ہے، حقیقی اسلام ہے، وہاں پہ سچائی بڑی ضروری ہے، نمبر گیم نہیں۔ نمبر گیم جو دنیا دار لوگوں میں ہوتی وہ نہیں ہے۔ اب جو سوال کرنے والا تھا وہ اگر چاہتا تو وہ کہتا نہیں جناب، بہت اچھے طریقے کے ساتھ لوگ تعاون کر رہے ہیں، چندہ دے رہے ہیں، میں بڑا کام کر رہا ہوں، نمبر بنانے کے لیے کوئی بھی الفاظ استعمال کر سکتا تھا، مگر بالکل وہ بتایا جو سچ ہے، جو حقیقت ہے۔ اب یہ لوگ جو بالکل سچ بولتے ہیں، ان کا مقابلہ کون کرے گا؟ جیسے آج پاکستان میں علماء ہیں یا جتنے لوگ ہیں جنہوں نے جھوٹ کو ہر چیز میں بغیر جھوٹ کے وہ چل نہیں سکتے، چاہے وہ سیاستدان ہے یا علماء ہے یا اور دینی مدرسے ہیں، آج تک ان کو خود نہیں پتا کہ سچ بولنا کتنا ضروری ہے۔
اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنے نمبر بنانے کے لیے، اپنی سیاست چمکانے کے لیے اور اپنی واہ واہ کروانے کے لیے. واہ واہ بھی بڑی ضروری ہے. آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ چیزیں بھی مولوی حاضر ایسے ایسے انگلیاں کر کر کے ایسے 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 کہ چلو شور ڈال دو، میں نے بڑی اچھی بات کی ہے. یہ چیزیں آپ نے نہیں دیکھی. وجہ یہ تھی کہ جو خدمت، اچھا یہ جو بندہ خدمت کا بتا رہا ہے نا، یہ بلوز خدمت کر رہا ہے. جیسے آپ کہہ سکتے کوئی اس کو پے نہیں ملتی، اور دین کی خدمت کرنے کا جذبہ ہے، شوق ہے، اس لیے باقاعدہ جو بھی پیارے حضور نے پوچھا وہ سچ بتا دیا، کوئی اس کو شرمندگی نہیں ہوئی. اور پھر دوسری طرف آپ دیکھیں کہ جو جماعت احمدیہ کے خلیفہ ہیں، انہوں نے بڑے اطمینان کے ساتھ جواب دیا، اور وہاں پہ یہ نہیں کہا کہ کوئی آپ نے ان لوگوں کو مجبور کرنا ہے، کوئی ان کے پاس یہ سہولت ہے کہ اگر حالات ٹھیک نہیں تو آپ اس کے مطابق کر سکتے ہیں جس طرح بتایا گیا. اب یہاں پہ بے شمار جو سوشل میڈیا پہ میں نے دیکھا ہے، آ کے لوگ پروگرام کرتے ہیں کہ جماعت میں جی جبرن چندہ لیا جاتا ہے، زبردستی کی جاتی ہے، اور یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. اب اس سوال کے جواب میں جو آپ نے جواب سنا، میرا حل شرم کرنی چاہیے آپ لوگوں. آپ کو پتہ چلنا چاہیے کہ جو حقیقی اسلام ہے، اور اسلام تو ویسے ہی آسانی کے لیے مذہب جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ دنیا میں آیا، تو یہاں بھی مالی طور پہ آسانی باقاعدہ طور پر بتایا گیا کہ جو لوگ مجبور ہیں یا جو ان کو کوئی مسائل ہیں وہ اس سے رخصت لے سکتے ہیں. کوئی جبر نہیں ہے. ہم یہی تو کہتے ہیں کہ مذہب میں جبر نہیں ہے. اور اگر کوئی اور ہوتا بندہ تو اس نے کہنا تھا جناب وہ مرنے کے بعد یہ ہو جانا تھا، وہ ہو جانا تھا، آپ نے اگر یہ چندہ نہ دیا آپ کا یہ آپ دوزخ میں جائیں گے، یہ وہاں پہ قبر میں بچھو ہوں گے، سانپ ہوں گے، کیڑے ہوں گے، یہ ہوں گے، وہ ہوں گے. اگلے کی مجبوری نہیں سمجھنی تھی. تو جو حقیقی اسلام ہے وہ صرف جماعت احمدیہ میں. یہ میں اپنے طرف سے جو تبصرہ کر رہا ہوں وہ میرے الفاظ ہیں، مگر جو پیارے حضور نے بتا دیا وہ تو آپ نے سن ہی لیا. صرف میں دونوں طرف سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ فرق کیا ہے، اور یہ فرق ہے. اب مالی قربانی جماعت احمدیہ میں بھی بے شمار لوگ کرتے ہیں، اور لوگوں کے وظائف لگے ہوئے ہیں، غریب لوگوں کے بھی لگے ہوئے ہیں. ایسی جگہ پہ بھی امداد پہنچتی ہے جہاں پہ پانی نہیں ہے، ہاسپٹل ہے. یہ کافی بڑا پروجیکٹ ہے، یہ کوئی چھوٹا نہیں ہے. اگر صرف آپ یہ نمونہ لے لیں پاکستان کے لیے، جس طرح لوگوں کی خدمت کا جماعت احمدیہ نے ایک بتایا کہ کس طرح خدمت کی جا سکتی، تو پاکستان کے حالات ویسے ہی ٹھیک ہو سکتے. نمبر گیم نہ بنائیں، جھوٹ نہ بول لیں، سچ پہ قائم رہیں. یہ دو تین چیزیں ہیں جو آپ سے نہیں ہوں گی، ویسے میں بتا دیتا ہوں کیونکہ بتانا ہمارا فرض ہے. نہ جو لوگ آ کے سوشل میڈیا پہ احمدیوں کے خلاف یہ آ کے ایسے ایسے پروگرام کرتے ہیں، ان کو بھی اب سوچنا چاہیے. یہ نہیں کہ ہر چیز کو جھوٹ اور فریب کے ساتھ پیش کریں. جو سچائی، جو حقیقت ہے وہ سامنے لائیں، اور جب تک یہ چیزیں آپ سامنے نہیں لائیں گے آپ کا بھی بیڑا گرک ہے، قوم کا بھی بیڑا گرک ہے. حقیقت حقیقت ہوتی ہے. آج میں نے اس لیے آپ لوگوں کو یہ بتایا کہ فرق کیا ہے. بڑا بنیادی فرق ہے. آپ دیکھ لیں کہ حقیقی اسلام یہی فرمایا گیا کہ سچائی ضروری ہے، سچائی ضروری ہے. اور دوسری طرف اگر آپ اپنا دیکھ لیں پاکستانی معاشرے میں علماء ہیں، سیاستدان، کوئی ایک بندہ بتا دے جو مجھے کہ جناب ہم سچ بولتے ہیں، مسجد کے نام پہ چندے لیے جاتے، وہاں پہ کھا جاتے ہیں، باہر وہ باکس رکھے ہوئے ہیں، اس میں ڈال دو، اس میں ڈال دو.
कोई इधर से आया, कोई उधर से आया, जो अपना अपना दाल लगाया हुआ है। तो ये बहुत ही खौफनाक हालात है इस वक्त, जहाँ ना चीफ जस्टिस महफूज है, क्योंकि वहाँ पे भी सच्चाई की बात आई। मैं आपको बता दूं, अब कौन झूठ बोल रहा, कौन सच बोल रहा, ये तो वक्त बताएगा आपको, मगर बुनियादी चीज सच्चाई है। दौलत, पैसा सबसे पहले, वो बाद में, सबसे पहले सच्चाई है। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें नाइन न्यूज़ टीवी इंटरनेशनल के साथ। अपना ख्याल रखें, कल फिर मिलेंगे एक नए प्रोग्राम में। अल्लाह हाफ़िज़।